सुप्रीम कोर्ट का बानी पीटीआई को 2 रोज में जेल से अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म। मुकम्मल तिब्बी मुआयने के लिए मेडिकल बोर्ड बनाने की हिदायत। अस्पताल मुंतकिली का सियासी रंग न दिया जाए, अमन व अमान की सूरत हाल मुतासिर न हो। अस्पताल मुंतकिली के दौरान बानी पीटीआई की बहन उस्मा खान भी हमरा होंगी। अदालत उस्मा का बानी से फैमिली की एक हफ्ते में एक बार मुलाकात का भी हुक्म। एडिशनल अटॉर्नी जनरल की जानिब से हुकूमत का एतराज़ रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बानी के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात और मेडिकल रिकॉर्ड तलब कर लिया। अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो मुलाकात नहीं होगी। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद का मौक़िफ़, कोई कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है तो आप भी कानून की खिलाफ वर्जी करेंगे। अदालत का सवाल। मजीद समाअत 16 सितंबर तक के लिए मुलतवी कर दी गई। अदालती फैसले पर अडियाला जेल में नौरीन नियाज़ी की बानी पीटीआई से मुलाकात। बुशरा की बेटी और भाभी भी बानी से मिली। क्या आपकी मुलाकात हुई? सहाफ़ी के सवाल पर नौरीन का मुंह पर उंगली रखकर खामोशी का इशारा। अल्लाह का शुक्र है, इमरान खान का मुआयना हो जाएगा अस्पताल में और इलाज हो जाएगा। अल्लाह का शुक्र है, हम शुक्रगुजार हैं अदालत का। इस वक्त जब हम मायूस हो गए थे, अल्लाह ताला ने इन लोगों ने हमें इमरान खान को रिलीफ किया। बानी पीटीआई को अस्पताल मुंतकिल करने का देरीना मुतालबा पूरा हो गया। उम्मीद की किरण नजर आने लगी। ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं करेंगे जिससे अदालत नाराज हो जाए। बानी पीटीआई की बहन अलीमा खानम का मोहतात रद्द अमल। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा फैसला दिया। अदालत को यकीन दिलाया है कि अस्पताल के बाहर मजमा नहीं लगेगा। सलमान अकरम राजा का रद्द अमल। आखिरी उम्मीद हमने अदालतों से ही रखनी है, क्योंकि अदालतें जो हैं वो इंसाफ के लिए होती हैं और अदालतों ने इंसाफ करना है और अदालतों के जरिए ही हमने इंशाअल्लाह ताला इमरान खान साहब को रिहा करवाना है। एक फैसला बानी के साथ जुल्म का इजाला नहीं कर सकता। 9 अप्रैल 2022 को जो हुआ उसका इजाला किया जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने अदालतों को आखिरी उम्मीद करार दे दिया। हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिन्नो अमर दरामद का ऐलान। पीटीआई को आज यकीन हो गया कि अदालतें मेरिट पर काम कर रही हैं। बानी पीटीआई के तमाम फैसले अदालतों ने करने हैं। सियासी लीडरशिप को रिहाई अदालतों से मिलती है। वफाकी वजीर पार्लिमानी उमूर का सेनेट इजलास से खिताब। बानी पीटीआई पिम से सिर्फ अशफा गए, यही तब्दीली है। सेनेटर आबिद शेर अली का रद्द अमल। बानी पीटीआई से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला अच्छी बात है, ये पहले ही आ जाना चाहिए था। मौलाना फजलुर रहमान का सहाफ़ी को जवाब। अपोजिशन को हुकूमती फैसलों पर तनकीद करनी चाहिए। बानी की सेहत खराब है तो इलाज उनका बुनियादी हक है। दुआ है कि बानी पीटीआई जल्द शिफायाब हों। सिंध के सीनियर वजीर की दुआ। खालिद मकबूल सिद्दीकी और मुस्तफा कमाल की सियासत खत्म होने का दावा। वाज़ेह कर दिया कि नए सूबे बनाने से मुतालिक पीपल्स पार्टी और हुकूमत सिंध का मौक़िफ़ एक ही है। सूबे बनाना पार्लियामेंट का काम है। ईरान ने इस्लामाबाद मफाहिमती याददाश्त पर अमल दरामद तक आबनाए हुर्मस बंद रखने का ऐलान कर दिया। ईरानी मुज़ाकरात कार आला बाकर कालिबाफ ने 2 टोक बता दिया। आबनाए हुर्मस उसी वक्त खुलेगी जब अमरीका नाकाबंदी ख़त्म करेगा, ईरान की मुंजमद असासे बहाल करेगा, तेल की बरामद पर पाबंदियाँ ख़त्म करेगा और हर किस्म के फौजी ऑपरेशन ख़त्म कर देगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान के साथ जंगबंदी की मुद्दत में तौसी से इनकार। गैर मशरूत सरेंडर का मुतालबा। अमरीकी सदर ने दावा किया कि ईरान मुआहिदे का ख्वाहिशमंद है लेकिन अमरीका की मर्जी का मुआहिदा नहीं करना चाहता। अमरीका का एक ही मकसद है कि ईरान के पास जौहरी हथियार ना हो। B-2 बमबार तैयारों की कार्रवाई के बाद अगर ईरान जौहरी हथियार बनाता भी है तो उसमें वक्त लगेगा। दुश्मन ईरान से गैर मशरूत हथियार डलवाने में नाकाम हो गया। भरपूर ताकत से जंग लड़ी, मजबूती से मुज़ाकरात किए। जंग मुसल्लत करने वालों को जल्द मुज़ाकरात के लिए मिन्नत समाजत करनी पड़ी। ईरान ने सिफारतकारी में कामयाबी हासिल की, फातेह बनकर उभरा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का तेहरान में तकरीब से खिताब। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल के बायस तेल की कीमतें एक बार फिर बुलंद सतह पर पहुंच गईं। ब्रेंट क्रूड तकरीबन 1 माह के बाद फिर से $91 फी बैरल का हो गया। अमरीकी खाम तेल भी $85.13 पर ट्रेड करने लगा।
قطر کا امریکہ اور ایران میں ثالثی کی کوششیں جاری رکھنے کا پیغام واضح کر دیا۔ آبنۂ ہرمز پر عمان اور ایران کے معاہدے کا انتظار ہے۔ یہ معاہدہ سفارتکاری کی بحالی میں مددگار ثابت ہوگا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکی ٹی وی چینل CNN کے خاتون رپورٹر کے سوال پر آگ بگولا ہو گئے۔ ناراض ہو کر بولے، جعلی رپورٹر ہو، جھوٹی خبریں دیتی ہو۔ معرکہ حق کے زمینی حقائق تسلیم کرنے کے بجائے بھارتی ڈاکیومنٹری میں بالی ووڈ طرز کی منظر کشی۔ ڈاکیومنٹری کے تضادات خود بھارتی بیانیے کی کمزوری کو بے نقاب کرتے ہیں۔ 16 اپریل 2025 کو کیے گئے آرمی چیف کے خطاب کو 22 اپریل کے پہلگام واقعے سے جوڑ کر بے بنیاد سازشی بیانیہ گھڑنے کا عزم ظاہر کیا گیا۔ پہلگام کے 3 مبینہ ذمہ دار 28 جولائی 2025 کو مارے گئے تو بھارت واضح کرے 7 مئی 2025 کو کس کو سزا دینے کا دعویٰ کیا گیا۔ بھارت کا 100% کامیابی کا دعویٰ بھی آپریشنل ریکارڈ سے مطابقت نہیں رکھتا۔ پاکستان نے 8 فوجی طیارے گرائے، 26 فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ ڈاکیومنٹری یہ بھی تسلیم کرتی ہے کہ جنگ دونوں ممالک کے DGMOs کے رابطے اور باہمی اتفاق سے بند ہوئی۔ ترجمان پاک فوج نے واضح کر دیا، پاکستان خطے میں امن کے لیے پرعزم، ملکی خود مختاری اور سالمیت کے لیے مسلح افواج مکمل تیار اور باصلاحیت ہیں۔ کسی بھی فوجی مہم جوئی کا مضبوط فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ پاکستان نے بھارتی وزیر داخلہ کے بے بنیاد بیانات کو سختی سے مسترد کر دیا۔ بھارت میں ہونے والی گرفتاریاں پاکستان سے جوڑنے کی مذموم کوشش قرار۔ بھارتی الزامات دنیا کی توجہ بھارت کی ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی سے نہیں ہٹا سکتے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل۔ آپریشن رد الفتنہ 3 کے تحت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کی کامیاب کارروائیاں جاری۔ زیارت، ہرنائی اور سوراب میں کامیاب آپریشن کے دوران 9 سے زائد دہشت گرد مارے گئے۔ ہلاک دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ، دستی بم، واکی ٹوکی، موٹر سائیکل اور دیگر سامان برآمد۔ نیشنل ایکشن پلان کے تحت مؤثر حکمت عملی اپنائی گئی۔ انسداد دہشت گردی کے ریاستی فیصلے پر تمام شراکت داروں نے لبیک کہا۔ پاکستان کے ہر طبقے نے قربانیاں دیں۔ 2017 میں دہشت گردی کا ناسور ختم ہو گیا تھا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا ورکشاپ سے خطاب۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت نیشنل یوتھ امپلائمنٹ پالیسی پر عمل درآمد پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم نے ہنرمند اور باصلاحیت نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح قرار دے دی۔ خیبر پختونخوا میں IG کو تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ خیبر پختونخوا حکومت نے نئے IG کی تقرری کے لیے 3 نام وفاق کو ارسال کر دیے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق سعید وزیر، عباس احسن اور سہیل تاجک نئے IG کے لیے مضبوط امیدوار ہیں۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کے کراچی اور لاہور میں دھرنے جاری۔ حافظ نعیم الرحمان نے پیٹرولیم قیمتوں میں حالیہ اضافہ فوری واپس نہ لینے پر کل ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ دھرنے بھی مزید پھیلانے کی وارننگ۔ ڈاکٹر فاروق ستار کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے نجکاری کا اجلاس۔ فاروق ستار نے پیٹرولیم لیوی کو معاشی بہتری میں بڑی رکاوٹ قرار دیا۔ PIA سمیت تمام ایئر لائنز کو درآمدی پرزہ پر سیلز ٹیکس میں 15 سال کی چھوٹ دے دی گئی۔ بجلی کی 9 تقسیم کار کمپنیز کی نجکاری ہوگی۔ پیسکو کی نجکاری میں 12 کمپنیز نے دلچسپی کا اظہار کیا۔ 3 ترکش اور 1 چینی کمپنی شامل ہے۔ نجکاری کمیشن حکام کی کمیٹی کو بریفنگ۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بڑی پیش رفت۔ حلقہ بندیوں کا کام مکمل۔ ریکارڈ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ارسال کر دیا گیا۔ لاہور میں گھریلو تنازع پر پسند کی شادی کرنے والے داماد نے سسرالیوں پر گولیاں برسا دیں۔ بیوی، ساس، سسر اور برادر نسبتی جاں بحق ملزم نے واردات کے بعد خودکشی کر لی۔ اہل خانہ نے داماد کے خلاف مقدمہ درج کرایا تھا۔ ضمانت پر رہائی ملتے ہی ملزم نے سسرال میں جا کر فائرنگ کر دی۔ کراچی میں نوجوان تاجر میر رضا قتل کیس میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ تحقیقاتی کمیٹی کا لاش ملنے کی جگہ کا دورہ، فائرنگ کر کے جائزہ لیا گیا۔ آواز کہاں تک سنی جا سکتی ہے؟ آس پاس کی آبادی میں موجود لوگوں سے بھی پوچھ گچھ، کوئی عینی شاہد سامنے نہ آ سکا۔ کراچی میں میر رضا کیس کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے وکلاء کا احتجاج۔ قاتل کی FIR درج ہو چکی ہے، قاتلوں کو تلاش کیا جائے۔ میر رضا کے والد میر حسن کا مطالبہ۔
कराची के इलाके गुलशन हदीद में पसंद की शादी करने वाले जोड़े पर फायरिंग से खातून जाँ बहक हो गई। शोहर समेत 2 अफराद जख्मी। पुलिस के मुताबिक जोड़ा मोटरसाइकिल पर ठट्टा से कराची आ रहा था। कराची में मनशियात के मुकदमे में गिरफ्तार अनमोल और पिंकी पर कात्ल बिल सबब केस की फर्द जुर्म आयद। मुल्जिमा का सहते जुर्म से इनकार। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। शहरियों का कीमती सामान खराब। मदीना टाउन में छत गिरने से मियां बीवी जाँ बहक, 17 साला लड़की जख्मी। यमन के सरकारी फौज का 24 घंटों के दौरान हौसियों के खिलाफ 133 कार्रवाइयों का दावा। हौसियों का असलहा, जदीद कमांड एंड कंट्रोल मरकज और कई गाड़ियों को रॉकेट, तोपखाने और ड्रोन से निशाना बनाया गया। सरकारी फौज ने हमलों की वीडियोज जारी कर दी। यूक्रेन ने 3 रोज के दौरान रूस पर 1000 से ज्यादा ड्रोन दाग दिए। गुज़िश्ता रोज मॉस्को पर 620 ड्रोन हमले किए गए। बच्ची समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। भारतीय रियासतों उड़ीसा और असम में मानसून बारिशों से सैलाब। सड़कें, घर और जर्रई जमीनें सैलाबी पानी में डूब गईं। हिफाजती बंद टूट जाने से देहात का जमीनी राबता कट गया। लाखों अफराद बेघर हो गए। बाबर आजम इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट से बाहर। लीड्स में कप्तानी सलमान अली आगा करेंगे। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज से पहले कौमी टीम की भरपूर प्रैक्टिस। 3 घंटे की मशकों में खिलाड़ियों की इंग्लैंड की कंडीशंस के मुताबिक ट्रेनिंग। बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग सेशन में शिरकत। 3 मैचेस की सीरीज का पहला टेस्ट कल से शुरू होगा। हारंगे में कौमी क्रिकेटर्स की प्रैक्टिस के दौरान स्टेडियम आई खुसूसी मद्दाह की मुलाकात। खिलाड़ियों ने ऑटोग्राफ्स दिए, तस्वीर बनवाई। मद्दाह के लिए खूबसूरत लम्हा यादगार बन गया।